सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फुल कोर्ट हियरिंग हो रही है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज भी इस्तफसार किया कि पीपल्स पार्टी बड़ी मेजर पॉलिटिकल स्टेक होल्डर है, लेकिन उनकी तरफ से कोई वकील पेश नहीं हुआ। क्या वजह है? देखिए, मैं कराची में बैठी हूँ, मुझे इस बारे में कुछ इल्म नहीं है और मुझे नहीं मालूम कि पीपल्स पार्टी के लोग क्यों नहीं गए वो क्लब। अच्छा ठीक, ये जो अभी शॉर्ट्स हमने प्ले किए हैं, होपफुली आप सुन रही थी, जिसमें नदीम अफजल चंद साहब को भी सुना होगा आपने, खुर्शीद शाह साहब को भी। ये बार बार लेवल प्लेइंग फील्ड की बात पीपल्स पार्टी करती है, ये किससे लेवल प्लेइंग फील्ड मांगते हैं? सबसे पहले तो ये बता दीजिएगा, सादा सा सवाल है। अच्छा, बात यह है कि देखें, हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं जिसने अपने हर बुरे वक्त में जब भी पुकारा है, पॉलिटिकल पार्टीज को पुकारा है। ज़ियाउल हक जो है उसके साथ सारे हमारे पीपल्स पार्टी के मुखालिफ और भुट्टो साहब के मुखालिफ जाके जमा हो गए थे और ज़ियाउल हक बड़ा खुश था कि उसके पास सब हैं, लेकिन कुछ अरसे बाद उसने मोहतरमा बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा की खुशामद की कि वो उनसे बातचीत करें, लेकिन बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा ने तमाम पॉलिटिकल पार्टी से, चाहे वो जैसी भी थी, जिन्होंने पर्सनली भुट्टो साहब की जुडिशल मर्डर पे मिठाइयाँ भी बांटी थी, उनसे बात की और एमआरडी बनाई। और इसी तरह हम आगे बढ़े और हम समझते थे कि क्यों लीग से या किसी से हमारे दिल में मसाइल थे, लेकिन हमने पार्लियामेंट बचाने के लिए सबसे राब्ता किया। एक वक्त आया था कि मोहतरमा की शहादत के बाद हमारी हुकूमत 126 अरकान थे हमारे 342 में, और किस तरह वो चल रही थी। तो हम ये चाहते हैं कि बड़ा मुश्किल वक्त था, हमने सारी बदनामी अपने ऊपर ली, और आज जब डॉलर नीचे आ रहा है और मईशत थोड़ी बेहतरी की तरफ जा रही है, रुपया बेहतर हो रहा है, तो ये कंटिन्यूएशन है जो हमने 16 साल में अपने ऊपर गंद का टोकरा रखा इमरान साहब की हुकूमत की पॉलिसीज़ का। तो हम ये समझते हैं कि हमें बैठना चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज़ को, और पॉलिटिकल पार्टीज से ही बात करनी चाहिए कि हमारे तो जो बजटेड फंड हैं उनको रोका हुआ है। क्या सिंध के अवाम का ये हक नहीं है कि उनके एलोकेटेड अमाउंट को जो है वो दिया जाए? और पंजाब में जो है ये मुतालबा किससे करेंगे? यूनियन कमेटीज बन रही हैं, पता नहीं किस, ये नून लीग आपको लेवल प्लेइंग फील्ड देगी? हम चाहेंगे कि पॉलिटिकल पार्टीज मिलकर इस पे आवाज़ उठाएं कि हर सूबे का और हर पॉलिटिकल पार्टी का राइट है कि उसको इसी तरह किया जाए। अब यूनियन कमेटीज़ में नून लीग के वो लोग भी शामिल हैं जिन्होंने बल्दियाती इलेक्शन कभी लड़ा, हारे, जीते, टिकट मिला, और यहाँ पे इलेक्टेड बैठी भी है लोकल गवर्नमेंट, और उनके मुंजमद हुए हुए सब कुछ। और लेकिन सवाल में रहेगा ना कि ये जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स बैठ के आवाज उठाएंगे तो किससे शिकवा करेंगे? यानी मुतालबा बुनियादी तौर पर होगा किससे? फिर पहले तो हम उनसे ही करेंगे ना कि जिस तरह से ये चीजें हो रही हैं इससे उनको फायदा हो रहा है। उनके लोग यूनियन कमेटीज में आ रहे हैं, उनके ज्यादा से ज्यादा लोग गवर्नमेंट में हैं और उनको बड़े फायदे हासिल हो रहे हैं, तो पहले तो हम उनसे ही करेंगे। अच्छा, फॉर एग्जांपल कौन है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपको लगता है कि कौन से लोग ऐसे हैं? मतलब आप फवाद हसन फवाद की बात करेंगे, यहाँ चीमा की जो साबिका ब्यूरोक्रेट है, उनके होने से आपको लगता है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है? अच्छा देखिए, इस पे तो बात बहुत ज्यादा हो चुकी है और इलेक्शन कमीशन ने भी लेटर लिखा कि मुतनाज़ा लोगों को नहीं जगह दी जाए इस तरह से कि जिनके ऊपर किसी का लेबल लगा हुआ है। लेकिन एक बात तो है कि सिंध के चीफ सेक्रेटरी हटाए गए, सिंध के आईजी हटाए गए, क्या इन्हें केपी या बलूचिस्तान में कहीं या लाहौर पंजाब में कहीं नहीं लगाया जा सकता था? और यही हर जगह से हमारे सिंध के ही लोग हटाने थे, वहाँ के तो लोग नहीं हटाए गए, वहाँ के लोगों को तो शामिल किया गया। अब यही शिकवा अवामी जमहूरी पार्टी हो, एमक्यूएम हो, जीडीए हो, ये सब लोग सिंध में पीपल्स पार्टी के खिलाफ कर रहे हैं कि यहाँ पीपल्स पार्टी को फेवर हो रही है, और ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट है ये लगता ही हुआ कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। यही शिकवा वहाँ की छोटी बड़ी जमातें कर रही। अच्छा, एमक्यूएम को तो नहीं करना चाहिए। एमक्यूएम का पीएमएल-एन का बड़ा इत्तेहाद होने जा रहा है, और जीडीए में भी पहले भी सारे शामिल थे, उनका गवर्नर बैठा हुआ है। वो ये कहते हैं कि जो केयर टेकर गवर्नमेंट है वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है।
ایسی کوئی بات نہیں ہے. سب جانتے ہیں کہ مقبول باقر صاحب بہت ہی ایک اصول پرست آدمی ہیں اور ان کا ایک اپنا اسٹائل ہے, اور سب جانتے ہیں کہ مختلف جگہوں پہ جو لوگ لگے ہوئے ہیں ان کا نام پیپلز پارٹی نے نہیں دیا. اب آپ کو کیا خوف ہے کہ اس وقت ہواؤں کا رخ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف ہے؟ واٹ آر یو لوکنگ ایٹ؟ ہمیں خوف یہ نہیں ہے کہ کسی ایک پارٹی کی طرف ہے تو ہمیں نقصان ہے. ہمیں خوف یہ ہے کہ اگر ایک پارٹی یہ چیز انجوائے کر رہی ہے تو جو جہاں سے یہ چیزیں اسے مل رہی ہیں کل ان کی وہ بہت ساری غلط باتیں بھی مانے گی. ٹھیک, اور یہ شکوہ ہے تو نون لیگ سے ہی نا؟ مطلب آپ کو لگتا ہے کہ ابھی فیور ان کو ہو رہی ہے؟ بالکل. اور یہ آپ کو لگتا ہے یہ ایڈریسیبل ہے اور ہو جائے گا؟ جیسے شہباز صاحب نے کہا کہ بلاول تو چھوٹے بھائی ہیں, بیٹھ کے بات چیت ہو سکتی ہے, تو یہ ریزالو ہو جائے گا ڈسپیوٹ؟ دیکھیے, شہباز شریف صاحب کا رویہ ڈیورنگ 16 months ٹوورڈ سندھ بہت پازیٹیو تھا, ورنہ جتنی بھی فیڈرل میں حکومتیں آئی ہیں, چاہے وہ کیئر ٹیکر ہوں, وہ تو اس سے پہلے تو کیئر ٹیکر اتنی با اختیار نہیں آتی تھیں, لیکن فیڈرل میں جب بھی کوئی گورنمنٹ ہوئی پیپلز پارٹی کے علاوہ, سندھ کا شیئر انتہائی مشکل سے تھوڑا تھوڑا ہی ملتا ہے. جتنا دیا جاتا ہے وہ نہیں ملتا. 80% صوبہ سندھ ڈیپینڈ کرتا ہے اپنے اخراجات کے لیے فیڈرل ٹرانسفرز پہ اور جو ہمارا شیئر ہوتا ہے اس پہ, لیکن وہ دکھایا کچھ جاتا ہے ملتا کچھ. اسی طرح بہت سارے جو پروجیکٹس ہیں جو کہ صوبائی اور فیڈرل لیول کے ہوتے ہیں, اس میں جو اماؤنٹ رکھا جاتا ہے صوبہ اس میں پورا دیتا ہے, لیکن فیڈرل سے وہ اماؤنٹس نہیں آتے. اسی طرح جو فیڈرلز کے پروجیکٹ ہوتے ہیں ہمارے صوبے میں, وہ بہت چھوٹے چھوٹے اس کے رکھے جاتے ہیں. جیسے ہمارا جو میٹرو تھا وہ صرف 12 بلین کا تھا, اور پھر وہ دیکھیں کس طرح رو رو کے کمپلیٹ ہوا ہے. لیکن شہباز صاحب کے لیڈ کولیشن گورنمنٹ کے اندر ایسا کوئی شکوہ نہیں تھا, یہ آپ کہہ رہی ہیں. مجھے بتائیے گا کہ خبر یہ بھی ہے کہ شہباز شریف صاحب نے بھرپور کوشش کی, شہباز شریف صاحب نے بھرپور کوشش کی کہ وہ جتنا بہتر کر سکتے ہیں کریں, اور جہاں ہمیں مسئلہ آیا اس کو انہوں نے سنا بھی, اور ایک بہتر وقت رہا. کیونکہ ذاتی تو ہمیں کچھ نہیں چاہیے ہوتا ہے نا, ایک صوبے کے جو رننگ پروجیکٹس ہیں ان کو اسپیڈ اپ کرنا ہوتا ہے, اور جو اخراجات ہیں اس کے حساب سے جو ایک بجٹڈ ایلوکیشن ہوتی ہے ان کی بر وقت ادائیگی کا معاملہ ہوتا ہے. ٹھیک, اچھا شیلا رضا صاحب, لاسٹلی دیکھیں, شہباز صاحب کے ساتھ تو ورکنگ ریلیشن رہا ہے اور اس کی تعریف آپ بھی کر رہی ہیں, پارلیمان میں بلاول صاحب نے بھی کی ہے. شہباز صاحب سے ورکنگ ریلیشن ہو سکتا ہے فیوچر میں بھی. میاں نواز شریف صاحب کی جہاں تک آمد کا سوال ہے, تو یا اس سے زیادہ پرابلم ہوگا, یا ان کے ساتھ کو ورکنگ ریلیشن اچھا نہیں رہا ہے ماضی میں اور نہیں ہو بھی نہیں سکتا ہے؟ دیکھیے, ایک تو یہ کہ ورکنگ ریلیشن شپ کسی سے بھی ہو سکتی ہے. ہم محترمہ کے زمانے میں بھی ہم نے ایم کے ایم سے ورکنگ ریلیشن شپ کی. محترمہ کی شہادت کے بعد ہمارے پاس اپنا مینڈیٹ تھا, لیکن ہم نے ورکنگ ریلیشن شپ کی تاکہ دیہی اور شہری جو ایک بہت بڑا فرق پیدا کیا تھا وہ ختم کیا جائے مشرف نے. اس کے بعد جو حالات رہے اس میں پی ایم ایل مطلب چودھری شجاعت صاحب کے ساتھ بھی ہوئی, پی ایم ایل این کے ساتھ بھی ہوئی, جس کو سبوٹیج کیا گیا. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آئندہ بھی ورکنگ ریلیشن شپ ہم مختلف جماعتوں سے کرنے کی کوشش کریں گے. اور میاں نواز شریف صاحب اب جو آ رہے ہیں تو ان کو بھی بہت کچھ سمجھ میں آنا چاہیے, اور یقیناً آیا ہوگا کہ موجودہ جو آثار ہیں اس میں لگتا نہیں کہ 2/3 میجورٹی کسی پارٹی کی ہوگی, اور تمام پارٹیز کو مل کر ہی چلنا ہوگا. تو اس میں جو بھی پارٹی حکومت بنائے گی وہ سنگل پارٹی نہیں ہوگی, اور پھر اگر نہیں ہوگی تو پھر سارے صوبوں کو ساتھ لے کے چلنا ہوگا. بہت بہت شکریہ شیلا رضا صاحب کے لیے. پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما شیلا رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی.